1 रुपया आप कमाते नहीं हो और पूरा मुल्क दुनिया चेंज करने लगे हैं। मतलब आप इमेजिन करो, आप अच्छे खासे हट्टे कट्टे चट्टे हो और आप कुछ नहीं कर रहे। आप जी सब पाकिस्तानियों के साथ मसला है हमारे साथ। हाँ ये तो याद है एक बात कि अल्लाह के रसूल ने फरमा दी ये जंग है, ये नहीं फरमाया भूल जाता है सफाई निस्फ ईमान। चेक करें ना जरा जाकर निस्फ ईमान की हालत पाकिस्तान में, ये क्यों भूल जाता है? ठीक है, ये आपको डिस्ट्रैक्ट किया गया, पता है आपको, और ये गोरे ने किया आप लोगों को कंट्रोल करने के लिए। उन चीजों के पीछे भागते रहो जिन्हें आप नहीं ठीक कर सकते। अमजद साकिब एक था ना, एक अमजद साकिब ने क्या इस पूरे मुल्क में उस सूद के खिलाफ जंग के अंदर अपना कंट्रीब्यूट किया है? उसकी ना दाढ़ी है ना वो बताते हैं मैं कितनी नमाजें पढ़ता हूँ, लेकिन उसने जो कंट्रीब्यूट किया इस मुल्क में 22 करोड़ लोगों में से कोई और नहीं कर सका है। पता है आपको दुनिया में एक स्टेट है जहाँ पर इंटरेस्ट नहीं है, मालूम है कौन सी है? ये तो पता तक नहीं है आपको। और 3 घंटे में वर्ड प्रेस की साइट रेडी हो जाती है, एक दिन में 3 आर्टिकल डाल जाते हैं। 1.5 माह से आपने वो तो किया, इतना बड़ा फलसफा लेके बैठे हुए हैं, नहीं होता ऐसे पैसा। और मैं यही पॉइंट रखना चाह रहा था, मैं यहाँ पे आया हूँ 2 वजह लेके आया हूँ। एक ये कि मुझे भी नेटवर्क मिल रहा है और उस नेटवर्क में मैं अपना जो पॉइंट रख रहा हूँ, मैं अपने गैदरिंग में वैसे भी लोगों से बात कर रहा हूँ कि सर हम लोग मिनिस्टर के साथ सबके ताल्लुकात बना लेते हैं। अभी सरकारी नौकरी आई है ना फलानी जगह पे, यार पता चला तो जाओ वहाँ पे अपना कोई बंदा शंदा देखो जो मिनिस्टर के साथ ताल्लुक हो तो उसके साथ जाके बात करते हैं। लेकिन इस वक्त पे ना रसूल खुदा अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ डायरेक्ट जंग हमने मोल ली हुई है। सूद के मसले पे कोई बात नहीं कर रहा। मौलवी को भी डर लगता है जगसी का बंदा है, अल्लाह का बंदा हम हैं, हम कहते हैं अल्लाह का बंदा, लेकिन काम नहीं कर रहा। तो मैं एक ऐसा प्लान बनाना चाह रहा हूँ। मुफ्ती तकी उस्मानी ने सारा काम किया हुआ है, लेकिन मेरा एक कोशिश ये है कि हम एक वही चीज़ें पढ़ के मुताला करके हम ऐसा एक सिस्टम ज़रूर बना सकें कुछ लोग मिल के कि जो हम बता सकें कि आपके जो निज़ाम है इसको अल्टरनेट इसका ये हो सकता है, इसमें आपको नुकसान आम बंदे को समझ भी आए और इसमें नुकसान नहीं हो सकता। तो हम लोग ऐसा करें कि हर बंदे को एट लीस्ट ऐसा ज़रूर करना चाहिए, जो यहाँ पे आने के लिए एक्टिव है वो वहाँ पे भी जाने के लिए एक्टिव है, कि अपने इलाके के मिनिस्टर के पास जाके ये कहे, अपने साथ 10 बंदे लेके जाता है, 100 बंदे अपनी इन्फ्लुएंस के मुताबिक, कि भाई ऐसी बात है अगर आपको हमारा वोट चाहिए तो ये जो बजट में फिर से सूद पेश किया गया है, फिर से सूद को ऐड किया गया, इसके ख़िलाफ़ आप वोट दो। मेरे अपने भी चाचू के इसी तरह नून लीग से रखते हैं ताल्लुक़, कज़न है अबू के, तो मैंने उनके ख़िलाफ़ तो मैंने काफ़ी बातें भी कही, मैंने उनको डायरेक्ट कही हैं। अभी अपनी फैमिली में बता दिए कि भाई ये आगे नहीं चलेगा। मेरे सेंस पहले काम नहीं कर रही थी और अपने मोहल्ले में भी बता रहा हूँ, अपने बरादरी में। लेकिन ये चीज़ मेरा आप तक भी यही मैसेज है कि सर आप भी अपने प्लेटफॉर्म से ये बात शेयर। आप कितने पैसे कमाते हो महीने के? सर मैं अभी घर में बैठ चुका हूँ, जॉब छोड़ दी है क्योंकि नौकरी में मेरा काम नहीं चलेगा। पैसे कितने कमाते हो? पूछा यार, सिंपल सवाल है। फ़िलहाल कुछ भी नहीं कमा रहा। तो पहले आप मेहरबानी करें ना, पूरा दुनिया ठीक ना करें आपका कोई लेना, अल्लाह ने आपसे नहीं पूछना कि पाकिस्तान में भाई तू क्या कर रहा था जब उधर मेरे खिलाफ जंग चल रही थी। आपसे नहीं पूछना, नहीं आपसे नहीं पूछना भाईजान, आपकी इस्तिताअत ही नहीं है। आपकी इस्तिताअत ये है कि तूने, तेरी माँ बाप ने तुझे जिस तरह पाला, तूने क्या उनकी खिदमत की? ये सवाल पूछा जाएगा। आपके हमसाये के अंदर कोई भूखा था तो तूने सुबह हट्टे कट्टे, अल्लाह ने तुझे हाथ दिए, बाजू दिए, दिमाग दी, आंखें दी, तूने क्यों घर बैठा रहा? क्यों जाके मजदूरी नहीं की? क्यों अपने हमसाये को भूखा सोने दिया? ये पूछा जाएगा आपसे। ऐਵੇਂ पूरा इस्लामी दुनिया का ठेका लिया होता है हम लोगों ने। 1 रुपया आप कमाते नहीं हो और पूरा मुल्क दुनिया चेंज करने लगे हैं। हर बंदा यहाँ पर सलाहुद्दीन यूबी बनता है। सुन लें आप, हमें सलाहुद्दीन यूबी जब बनना होगा ना, बन जाएंगे। सबसे पहले एक किले के ऊपर, वो आपको पता है एक किले के अंदर वो एक क्या था, छोटे से किले के अंदर वो उसका सलार था, छोटे से किले का। पहले उसने उस किले की हिफाजत करना सीखी। आप अपने घर की तो हिफाजत करो। अब भाईजान एक जो उसका बाप था, उस वो किलादार था, किलादार का बेटा था, खत्म बात। मतलब आप इमेजिन करो, आप अच्छे खासे हट्टे कट्टे चट्टे हो और आप कुछ नहीं कर रहे। आप जी सब पाकिस्तानियों के साथ मसला है हमारे साथ। हाँ ये तो याद है एक बात कि अल्लाह के रसूल ने फरमा दी ये जंग है, ये नहीं फरमाया भूल जाता है सफाई निस्फ ईमान। चेक करें ना जरा जाकर निस्फ ईमान की हालत पाकिस्तान में, ये क्यों भूल जाता है? हमें वाशरूम तो इस्तेमाल करना नहीं आता, माजरत के साथ भाईजान। मतलब जो निस्फ ईमान है, अल्लाह से जंग तो हम जीत नहीं सकते, पर अपना नहीं है सफाई करते तो अपने ईमान का आधा सत्यानाश तो कर सकते हैं। पहले वो तो ठीक कर लें। आपको बराए मेहरबानी सबको अपना पाकिस्तान फिक्स कर दें और उन लोगों को फिक्स कर दें जो दुनिया में आपको लेके आए। अपने माँ बाप की खिदमत कर ले, अपने हमसाये। सर यहीं पे तो हमारा फलसफा करप्ट हो जाता है ना आगे, यही तो फलसफा करप्ट हो जाता है। हम अपने घर का इनफरादियत में आ गए हैं,
اجتماعیت کا خیال ہی نہیں رہا. اجتماعیت کا کہاں بولا ہے آپ نے؟ سر یہ ہم کہتے ہیں اپنے گھر کو سنبھالو. اجتماعیت کیسے ہوتی ہے؟ انفرادیت یہ ہے کہ اپنے گھر کو اجتماعیت سنبھالو، کیسے اپنے ماں ہوتی ہے؟ باپ کا کرو بس. اجتماعیت کیسے ہوتی ہے؟ اجتماعیت یہ ہے کہ آپ نے چلیں آپ اس کی طرف نظام لگے رہے، ہمیں ذرا ای کامرس کرنے دیں، ہمیں یہ چلیں دیکھنا ہے پیسے کیسے کمانے ہیں. نہیں اس کا مسئلے کا حل نہیں ہو سکتا، کیونکہ آپ نے گھر تو ٹھیک کرنا نہیں. آپ ایک ایلان مسک بن جاؤ نا، بننا ایلان مسک، ٹوٹل فوکس کرنا، پڑھنا بغیر 3 دن بغیر پڑھے آپ سے 1.5 مہینے میں تو ویب سائٹ تو بنی کوئی نہیں. 3 دنوں کے اندر آپ سیکھیں نا نئی پروگرامنگ لینگویج، اور اس کے بعد پے پال جیسا سسٹم پاکستان میں امپلیمنٹ کریں، پاکستان کے لوگوں کا مسئلہ حل کریں. جس بندے کی ٹوٹل ورتھ $350 بلین سے اوپر ہے، اگر آج ایلان مسک یہ اعلان کر دے کہ میں انٹرسٹ فری بینک قائم کرتا ہوں پوری دنیا میں جو کسی سے انٹرسٹ نہیں لے گا، تو وہ اکیلا کر سکتا ہے. بھائی جان آپ کو معلوم ہے $350 بلین کتنے ہوتے ہیں؟ ٹوٹل سری لنکا ڈیفالٹ کر گیا کتنے سے؟ $40 بلین سے. $350 بلین پلس اس اکیلے کی نیٹ ورتھ ہے. کوئی ایک اس جیسا کوئی ماں پیدا تو کر کے دکھائے. آپ اکیلے بیکم دا پاکستانی ایلان مسک اور بول دو کہ بھائی میں یہ بینک ڈال رہا ہوں. آپ نے اس ملک میں ٹھیک کرنا ہے نا، اس ملک کے ہر اس شخص کے لیے بینک ڈال رہا ہوں اور جو لون لے گا اس کے اوپر 0 انٹرسٹ. آپ یو ڈیڈ یور کنٹریبیوشن. ہمیں ایلان مسک یہ جو محفل لگی ہے یہ ایلان مسک بنانے کی ہے. یہ جب تک 20 صحیح نہیں لگے گا ٹھیک ہے. یہ آپ کو ڈسٹریکٹ کیا گیا پتہ ہے آپ کو، اور یہ گورے نے کیا آپ لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے. ان چیزوں کے پیچھے بھاگتے رہو جنہیں آپ نہیں ٹھیک کر سکتے. بھائی جان یہاں پر سگا باپ بھی نا، ایک باپ اولاد کو ایک حد تک ٹھیک کر سکتا ہے، اس کے بعد نہیں کر سکتا. اس کے بعد وہ اپنے امال کا جواب دے، اس کا باپ اس کا جواب دے نہیں اگر وہ بالغ ہو جائے. تو اگر آپ اپنی زندگی میں سود کھاتے ہو تو آپ اللہ سے جنگ کرتے ہو. آپ نہ کھاؤ یا آپ نہ کھاؤ، لیکن وائی ناٹ یو بیکم دا این ایگزامپل آف حضرت عثمان نے غنی، حضرت عبد الرحمن بن عوف، اور آج کی دنیا میں ایلان مسک. دے دیں ہزارہ. لوگ مجھے یہ بتا سود کیوں دیتے ہیں؟ سود اس لیے دیتے ہیں کہ وہ مجبور ہوتے ہیں، اس لیے وہ گندی ٹرمز کے اوپر ایگری کرتے ہیں. امجد ثاقب ایک تھا نا، ایک امجد ثاقب نے کیا اس پورے ملک میں اس سود کے خلاف جنگ کے اندر اپنا کنٹریبیوٹ کیا ہے؟ اس کی نہ داڑھی ہے نہ وہ بتاتے ہیں میں کتنی نمازیں پڑھتا ہوں، لیکن اس نے جو کنٹریبیوٹ کیا اس ملک میں 22 کروڑ لوگوں میں سے کوئی اور نہیں کر سکا ہے. تو آپ بھی بن جاؤ نا نیکسٹ، اس ملک کے بنو ایلان مسک. سارے لوگوں کو لگاؤ کہ یار تم امریکہ کے اندر پیسے گوروں کی جیبوں سے پیسے نکال کے اس ملک میں لے کے آؤ، اپنے بینک بھر دو. بینک بھر جائیں گے. پتہ ہے آپ کو دنیا میں ایک سٹیٹ ہے جہاں پر انٹرسٹ نہیں ہے، معلوم ہے کون سی ہے؟ یہ تو پتہ تک نہیں ہے آپ کو. مجھے یہ بات کرتے ہیں نا سر 7 دن، آپ مجھے کہتے ہیں سر 7 دن میں ایک ویب سائٹ اور 3 گھنٹے میں ورڈ پریس کی سائٹ ریڈی ہو جاتی ہے. ایک دن میں 3 آرٹیکل ڈال جاتے ہیں. 1.5 ماہ سے آپ نے وہ تو کیا کوئی نہیں. اتنا بڑا فلسفہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، نہیں ہوتا ایسے بھائی جان. مجھے صرف اپنی ذات کو ٹھیک کرنا. میں آپ کو ایسے جنرلی بات بتا دوں، میں نے اکثر جتنے ایسے لوگ دیکھے ہیں نا، ان کی اماں ابا انہیں گالیاں نکال رہے ہوتے ہیں. ان کے اماں سگے ماں باپ ان سے راضی نہیں ہوتے. اگر یہ آپ لوگوں سے میں نے وعدہ کیا ہے، میری اماں ابا بولتے نا کہ تو نہ جا، میں نے کہا تھلی ولی اسلام آباد کانفرنس سب کچھ میں نہیں جا. میں 7 سال لاہور شفٹ نہیں ہوا اس لیے کہ میرے اماں ابا نہیں آنا چاہتے تھے. میری وہ فرسٹ پرائیورٹی ہیں، میرے بچے میری فرسٹ پرائیورٹی ہے نا. آپ لوگوں کا قبلہ درست ہو نہ ہو، میں نے اس کا جواب دینا بھائی جان. اللہ نے مجھ سے اس سے پوچھ رہا ہے کہ تو نے اپنی عقل کے مطابق کیا اس کو بات سمجھائی تھی. آپ کا کوئی نہیں پوچھنا میرے سے، تو نہ آپ کا پوچھنا میرے سے. اگر میں سود کھا رہا ہوں نا، آپ سے نہیں رب پوچھے گا فرشتے کہ ہاں رب نہیں پوچھے گا تو کیا کیا تھا، عثمان سود کھا رہا تھا. میں اس کا آنسریبل ہوں، میں اپنی بیٹی کا آنسریبل ہوں، اپنی بیوی کا آنسریبل ہوں، اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے کا آنسریبل ہوں، اپنے ہمسائے کا آنسریبل ہوں، اپنی ذات کا آنسریبل ہوں. جزاک اللہ. سوری اگر میں کسی جگہ پہ سخت ہوا، لیکن دیٹ واز نیڈ.